नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सीधी बात के ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन मैं अंसार अजीज़ नदवी आज आप लोगों के सामने इवनिंग प्राइम टाइम में आज जो पूरा भारत जल रहा है, प्रोटेस्ट हो रहा है, एहतिजाज हो रहा है, मुल्क के मुख्तलिफ इलाक़ों से कई वीडियोस हम तक पहुँचे हैं, हम उसको आपके सामने रखेंगे। और मुख्तलिफ इलाक़ों से पुरतशद्दुद वारदात की भी ख़बरें आ रही हैं, उसकी भी आगजनी की हो या पथराव की या पुलिस लाठी चार्ज की, उसकी तफसीलात रखते हुए हम आपको एक और ख़बर आज आप लोगों के सामने रखेंगे जो इन हंगामों के दरमियान आलम इस्लाम के मुसलमानों को इस ख़बर से वाकिफ़ होना चाहिए था। और वो था कोलालमपुर में मुनाकिदा मुस्लिम ममालिक के मसाइल को लेकर के एक इजलास मुनाकिद हुआ था, जिसमें 50 से भी ज़ायद मुस्लिम ममालिक के लोगों ने शिरकत की थी, लेकिन वो हमारे लोगों तक शायद उसकी ख़बरें नहीं पहुंची हैं। मैं कुछ तफसीलात उसकी रखने की कोशिश करूंगा। आइए सबसे पहले हम लोग बात करते हैं आज के एहतिजाजात की जो पूरे भारत में हो रही हैं। उससे पहले आप लोगों से दरख्वास्त है कि जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लें और हमारी वीडियोज़ को दूसरों तक पहुंचाने में ज़रूर मदद करें। और आज की वीडियोस को हमने मुख्तलिफ़ इलाक़ों से यकजा किया है, बहुत सारे कहीं के नाम मिले हैं कहीं के नहीं हैं, हर आदमी जो है व्हाट्सएप में शेयर कर रहा है ये भी वीडियो दिखाओ, लिहाजा वक्त की तंगी की वजह से हम इलाक़ों के नाम भी मालूम नहीं कर सकते, आप लोगों को पता चल रहे हैं। उन तमाम चीज़ों को यकजा किया है, आप ज़रूर इस लिंक को दूर दूर तक पहुँचाने की कोशिश करें। नाज़रीन आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि शहरी तरमीमी क़ानून के ख़िलाफ़ उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में कई इलाक़ों में मुज़ाहरे हो रहे हैं। लखनऊ के हसनगंज में मुज़ाहिरों ने पुरतशद्दुद शक्ल इख्तियार कर ली, जहां पुलिस की कई गाड़ियां नज़र आतिश कर दी गईं। मीडिया रिपोर्टों के मुताबिक एक पुलिस चौकी भी तोड़ दी गई। ताहम दीगर इलाक़ों में जहाँ मुज़ाहरे हुए वहाँ तशद्दुद की कोई ख़बर नहीं आ रही है। राजधानी लखनऊ समेत सूबा भर में दफ़ा 144 नाफिज कर दी गई है। मुतअद्दिद मुज़ाहिरीन को पुलिस ने हिरासत में ले लिया है। यूपी के संभल में पुरतशद्दुद एहतिजाज हुआ है, वहाँ पर एक बस को नजर आतिश कर दिया गया है। उत्तर प्रदेश के संभल में शहरी तरमीमी एक्ट के ख़िलाफ़ शदीद एहतिजाज अभी भी वहाँ जारी है। इसके अलावा कलकत्ता में मशहूर फिल्मसाज अर्पणा सेन ने CAA के ख़िलाफ़ एहतिजाज में हिस्सा लिया और उसने जो है इस बिल की पुरजोर मुखालिफत की है। हैदराबाद में रैली पुलिस ने मुज़ाहिरीन को हिरासत में लिया, यहाँ पर भी पुरजोर तरीके से यहाँ पे एहतिजाजी रैली हो रही है। दिल्ली में उमर खालिद के साथ साथ जितने भी बड़े नेता थे उन तमाम लोगों, हर्ष मंदिर और प्रशांत भूषण समेत कई लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया है। इसी तरह आज बेंगलुरु के में भी बहुत ही पुरजोर एहतिजाज हुआ, जहाँ पे जो है बहुत सारे लगभग ये ख़बरें आ रही है कि 100 के करीब लोगों को यहाँ के टाउन हॉल के करीब जो एहतिजाज कर रहे थे पहले तो रोक दिया गया, लेकिन भीड़ और एहतिजाजी इस कदर चारों जानिब से जमा होने लगे कि जो है बिलाखिर पुलिस को मजबूर होना पड़ा। और उसके बाद जो है यहाँ पर पुरजोर एहतिजाजी मुज़ाहरे शुरू हुए और अलग अलग नारों के साथ यहाँ शुरू हुए। इस मौके पर कई समाजी कारकुनान को और कई कांग्रेस के लीडरान को बल्कि अरकान असम्बली को, जिसमें शिवाजी नगर के नौ मुंतखब रुकन असम्बली रिजवान अरशद हैं, उनको भी यहाँ पर गिरफ्तार कर लिया गया। कई नौजवानों को, कई बूढ़ों को और कई जितने भी एहतिजाज में यहाँ शिरकत कर रहे थे उनको पुलिस जुल्म ज़बरदस्ती के साथ एहतिजाज रोकने के लिए अपनी ताकत का मुजाहरा करने लगे। नाज़रीन वहीं एम्स से, दिल्ली की एम्स ने मुलाजमीन को नोटिस दिया है कि वो मुजाहरे में हिस्सा ना लें। और ये भी बड़ी अफसोसनाक बात है कि मुजाहरा एम्स किस तरह से वो अपने मुलाजमों पर इस तरह का नोटिस जारी कर सकता है कि वो इंतज़ामिया कि वो धरने और मुजाहरे में शिरकत ना करें। ये तो इंसान की अपनी आज़ादाना ख्याल है, उसका अपना मानना है कि जो है वो किस में शिरकत करे किस में ना करें। इस तरह अगर कंपनियों की जानिब से और मुख्तलिफ इदारों की जानिब से अगर इस तरह के नोटिस जारी होंगे तो ये भी बहुत ही गलत है, जमहूरियत के ख़िलाफ़ है। इसके अलावा नाज़रीन साउथ जोन अविनाश कुमार मोहंती ने कहा है हैदराबाद में कि वहाँ पर लगभग कई सारे जुलूस हुए और कई सारी जो है एहतिजाजात दर्ज है, उसमें 50 लोगों को गिरफ़्तार कर लिया गया है, मुज़ाहिरीन को गिरफ़्तार कर लिया गया है, जिसमें ख़वातीन भी शामिल हैं, लड़कियां भी शामिल हैं। ये ख़ुद DCP साउथ जोन अविनाश कुमार मोहंती ने बयान दिया है। यानी कि आज जो मुज़ाहरे हुए हैं वो मालेगांव में हुआ है। आप हरियाणा की एक तस्वीर देख लीजिए, बहुत सारे, लगभग यूँ समझिए कि इस वक्त पूरा मुल्क इस बिल के ख़िलाफ़ हो चुका है।
बेंगलुरु में टाउन हॉल में बहुत ज़्यादा एहतजाजी मुजाहरे हुए और पुरजुर्म एहतजाजी मुजाहरे हुए और कई लोगों को गिरफ्तार किया गया। इस तरह की तस्वीरें लगातार सामने आ रही हैं। हम आपको आखिर में जितनी भी वीडियोस मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों से हो, चाहे मुंबई से हो, हैदराबाद से हो, केरला से हो, या फिर जो है अलग अलग हिस्सों से, मालेगांव से हो, भोपाल से हो, कि जो है आपके कर्नाटक के गुलबर्गा से हो या मैसूर से हो, जहाँ से भी तस्वीरें आई हैं हम आपके सामने रखेंगे। और ये देखिए केरला में इस वक्त जो है ख़वातीन भी रास्ते पे उतर आई हैं और केरला के अलावा दीगर इलाकों से भी जो इस वक्त ख़वातीन इस बिल के ख़िलाफ़ सामने आई हैं। सारी वीडियोस हम आवाज़ के साथ आपको सुनाएंगे और वो वीडियोस भी जो सबसे ज़्यादा वायरल हो रहे हैं। नाज़रीन अब आगे बढ़ते हैं एक अहम तरीन, इसके अलावा नाज़रीन यहाँ पर पप्पू यादव ने मुसलमानों से खुसूसी तौर पर जो है अपील की है कि ये लड़ाई हिंदू और मुसलमानों की नहीं बल्कि पूरे आइन को बचाने की है, और अगर ये लड़ाई हिंदू और मुस्लिम की होती तो पूरे मुल्क में हिंदू खड़े नहीं होते, और आज हज़ारों नहीं लाखों की तादाद में हिंदू रास्तों पर आए हैं। और इस वक्त जो है मुसलमान बिलखुसूस उनको उन्होंने कहा कि पप्पू यादव ने कि किसी भी तरह से NRC को जो है नाफिज होने नहीं दिया जाएगा और किसी भी तरह से इसमें जो भी कार्रवाई करने की मांग की जाएगी उस कार्रवाई में हिस्सा न ले। ये फारबिसगंज में जो है एक प्रोटेस्ट में बात करते हुए रंजीत रंजन जो साबिक रुकन पार्लियामेंट हैं और जो पप्पू यादव के नाम से मारूफ हैं, उन्होंने जो है मुसलमानों से आवाज़ लगाई है। बीजेपी के दलालों को जूते मारो, सालों को बीजेपी के दलालों को जूते मारो, सालों को बीजेपी के दलालों। See, we applied for the police permission and the police received a letter of permission. Late last night they communicated to us that you should shift to another venue. We communicated to them that it's not possible for us to shift to another venue. It's very clear. Our voices, we cannot voice our वजूद का सवाल है, existential crisis. You are acting like a British government and we will act like Bhagat Singh. सिख ईसाई हम सब भाई भाई हैं। हिंदुस्तान हमारा है, हिंदुस्तान में भेदभाव नहीं किया जा सकता। दूसरा, नागरिकता बिल भेदभाव पूर्ण है, इसे तत्काल वापस लेना चाहिए। पूरे हिंदुस्तान में इसका विरोध हो रहा है। पुनः यह कहना चाहूंगा, हिंदुस्तान हमारा है, इसमें किसी प्रकार का भेदभाव सरकार को नहीं करना चाहिए।
اس کے علاوہ ناظرین ایک اہم ترین خبر جو میں آپ کو اشارے سے شروع میں بتا دیا تھا، اور وہ تھی کوالالمپور میں منعقدہ ایک کانفرنس کہیں یا پھر جو ہے مسائل کے حل کے لیے منعقدہ 50 سے زیادہ ممالک کو اس میں دعوت دی گئی تھی اس اجلاس میں۔ اس موقع پر ملیشیا کے وزیر اعظم مہاتیر محمد نے کہا ہے کہ آج کی دنیا میں کوئی بھی اسلامی ملک خود کو ترقی یافتہ کہلوانے کا حق نہیں رکھتا۔ 2019 کوالالمپور اجلاس کی افتتاحی تقریب سے خطاب کے دوران انہوں نے کہا کہ آج کی مسلم امہ مغربی طاقتوں کی طرف سے دہشت گردی اور اسلام دشمنی کا گڑھ سمجھی جاتی ہے۔ ماضی میں اسلامی ریاستیں ترقی اور تہذیب و تمدن کا مرکز تھیں جنہوں نے اسلامی تعلیمات کو دنیا بھر میں پھیلایا، مگر آج کی دنیا میں مسلم امہ رسوائی سے دوچار ہے جو کہ سائنسی علوم کی بہرآوری سے دور انسانی تہذیب سے بھی عاری سمجھی جاتی ہے۔ مہاتیر محمد نے یہ بھی کہا کہ دور جدید میں مسلم ممالک تمام قیمتی وسائل اور دولت سے مالا مال ضرور ہیں، لیکن کیا وجہ ہے کہ انہیں ترقی یافتہ ممالک کے صف میں کھڑا نہیں کیا جا سکتا؟ انہوں نے کہا کہ کوالالمپور اجلاس اس سلسلے میں ایک کوشش ہے کہ ہم مسلم دنیا کے مسائل حل کرنے میں مشترکہ لائحہ عمل اپنائیں اور اپنا مستقبل تابناک بنانے میں ایک دوسرے کی مدد کریں۔ بہرکیف ناظرین، اس میں 50 سے زائد ممالک شرکت کیے تھے۔ جیسا کہا اس موقع پر اس وقت جو سب سے معروف لیڈر مانے جاتے ہیں ترکی کے صدر رجب طیب اردوغان نے بھی جو ہے اس وقت اپنا بیان دیا، اور انہوں نے بھی اپنے بیان میں مسلم ممالک کے مسائل کو سامنے رکھا۔ انہوں نے اس موقع پر دہرایا کہ سلامتی کونسل کی ساخت میں تبدیلی کی ضرورت ہے۔ صدر رجب طیب اردوغان نے ملیشیا کی میزبانی میں منعقدہ کوالالمپور سربراہ اجلاس سے بھرپور انہوں نے خطاب کیا اور اپنی معافی ضمیر کو انہوں نے سامنے رکھا کہ اس وقت مسلم امت کے کیا مسائل ہیں۔ ایران کے صدر حسن روحانی اور قطر کے امیر تمیم بن حماد الثانی سمیت 50 سے زائد ممالک سے 650 نمائندوں کی شرکت سے منعقدہ اجلاس سے انہوں نے کہا کہ دوسرے عالمی جنگ کے فاتحین کی طرف سے اپنے مفادات کے تحفظ کے لیے قائم کردہ اور 1.7 بلین انسانوں کی تقدیر کو 5 ممالک کے ہاتھ میں دینے والے اس نظام کا وقت ختم ہو چکا ہے۔ انہوں نے صاف طور پہ کہا کہ صرف اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل ہی نہیں، اسلامی تعاون تنظیم پر بھی نظر ثانی اور تبدیلیوں کی ضرورت پر زور دیتے ہوئے ان کا ماننا تھا کہ عالم اسلام کو ایک جگہ جمع کرنے والے پلیٹ فارموں کا سب سے بڑا مسئلہ عمل کی کمی ہے، یعنی پریکٹیکل طور پر وہ میدان میں نہیں اترتے۔ اگر ہم مسئلہ فلسطین میں کوئی کامیابی حاصل نہیں کر پا رہے ہیں یا پھر مذہبی فرقہ واریت کو استعمال کر کے ہمارے جغرافیے کو تار تار کرنے والوں کو روک نہیں پا رہے ہیں تو اس کی وجہ یہی بے عملی ہے۔ اگر یہ کمی نہ ہو تو عالم اسلام نہ تو کمزور ہے اور نہ ہی لاچار۔ عالم اسلام پر تنقید کرتے ہوئے صدر اردوغان نے کہا کہ اگر آبادی، پیٹرول اور قدرتی گیس جیسے بیش بہا امکانات کے باوجود عالم اسلام کا ایک بہت بڑا حصہ غربت اور جہالت کے ساتھ برسر پیکار ہے تو اس کی وجہ سب سے پہلے ہمیں اپنے آپ میں تلاش کرنی چاہیے۔ صدر اردوغان نے کہا کہ اسلامی جغرافیہ کے پاس توانائی کے بہت بڑے ذخائر ہیں، لیکن اس کے باوجود 350 ملین مسلمان بھوک اور افلاس کے ساتھ جنگ لڑ رہے ہیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ امیر ترین مسلم ممالک اور غریب مسلمان ملک کے درمیان فرق 200 گنا سے بھی زیادہ ہے۔ دنیا بھر میں خواندگی کی شرح 82.5% ہے، جبکہ مسلمان ممالک میں یہ شرح 70% کے لگ بھگ ہے۔ علاقے میں جاری جھڑپوں کے خاتمے پر بھی زور دیتے ہوئے صدر اردوغان نے کہا کہ دنیا بھر میں ہونے والی جھڑپوں میں جو ہلاکتیں ہو رہی ہیں ان کا 94% مسلمانوں پر مشتمل ہے۔ بہرکیف ناظرین، سب سے اہم ترین بات یہ خبر میں آپ لوگوں کے سامنے رکھنے کی یہ ہے کہ یہ جو کوششیں ہو رہی ہیں اردوغان کی جانب سے، ترکی کی جانب سے یا مہاتیر محمد کی جانب سے، ظاہر سی بات ہے کہ ان کی کوششیں اسی وقت آ گئی تھی جب ان دونوں نے جو ہے کشمیر کو لے کر کے جو یونائٹڈ نیشن میں انہوں نے بات رکھی تھی۔ اس کے بعد ہی اسی میٹنگ میں طے کیا گیا تھا، ان کی ایک میٹنگ میں، مخصوص میٹنگ میں، کہ کسی بھی طرح سے مسلم ممالک کو جوڑنے کی کوشش کی جائے۔ آپ نے ایک دن پہلے ہمارے ڈیلی ویڈیو نیوز میں بھی خبر سنی ہوگی کہ جو ہے پاکستان نے شرکت نہیں کی اس میں۔ اس وجہ سے کئی سارے سوالات پیدا ہوئے کہ آخر تمام مسلم ممالک کے مسائل کو حل کرنے کے لیے اتنا بڑا پروگرام، اتنا بڑا اجلاس منعقد کیا گیا ہے، تو اس سے جو ہے کیوں ہٹ گیا پاکستان؟ دراصل مسئلہ یہاں اندرونی مسائل یہ ہیں کہ اس کا بائیکاٹ کیا تھا سعودی عرب نے۔ سعودی عرب نے اس اجلاس کو اپنے جو خلیجی ممالک یا اپنے جو اس نے جو اپنے بنائے رکھے ہیں تنظیم، یہ اس کے مخالف میں منعقدہ ایک کانفرنس یا اس کو پروگرام طے کر کے، شاید چونکہ سعودی عرب کی جانب سے پاکستان کا
سب سے زیادہ تعاون ہوتا ہے ہر اعتبار سے, اور پاکستان کی جانب سے سعودی عرب کو بھی اپنے اپنے اعتبار سے جو کر سکتا ہے پاکستان ان کا سپورٹ ہوتا ہے. اس وجہ سے شاید سعودی عرب کے اشارہ ہونے کی وجہ سے پاکستان اس اجلاس سے خود کو جو ہے دور رکھا. اس وجہ سے عمران خان نے وہاں شرکت نہیں کی. یہی وجہ ہے کہ کل کے بیان میں اردوغان نے صاف کہا تھا کہ کاش اگر عمران خان بھی اس اجلاس میں شریک ہوتے, چونکہ وہ ہمارے خاص ملک ہیں اور ہم ان کے ساتھ رابطے ہیں, تو ہمیں بہت زیادہ خوشی ہوتی. اس طرح کا بیان ایک روز قبل آیا تھا صدر اردوغان کا. تو ظاہر سی بات ہے کہ جو ہے اس طرح کے ممالک کو جوڑنے کی ترکی اور مہاتیر محمد کر رہے ہیں صدر اردوغان. ایسے حالات میں مسلم ممالک, وہ لوگ جو اس وقت ایران کے دشمن ممالک کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں, یا وہ ممالک جو اسلام دشمنی میں آگے ہیں, پیٹ پیچھے سے وار کرتے ہیں, ان کے ساتھ جو جڑے ہوئے ہیں بالخصوص خلیجی ممالک میں سے, ایسے ممالک جو ہے اس اجلاس سے دور دور رہے ہیں. اس سے بات صاف طور پہ واضح ہو رہی ہے کہ اس وقت جو ہے ترکی اور مہاتیر محمد مل کر کے ایک ایسے عالم اسلام اور مسلم ممالک کا ایک تنظیم بنانا چاہ رہے ہیں, ان کا ایک متحدہ محاذ بنانا چاہ رہے ہیں جو سارے عالم میں اثر اپنا دکھا سکے. بہرکیف ناظرین, یہ ایک اہم ترین خبر تھی جو ہمارے دیگر خبروں کے حوالے سے ہوتے ہوئے اس خبر پر, چونکہ مسلم ممالک کے حوالے سے بھی تھی, یورپین ممالک بھی اس کو زیادہ اپنے جو ہے اخبارات میں سرخیاں نہیں دی, اور جن ممالک میں دینی تھی وہ خبریں ہم تک پہنچی نہیں ہیں. بہرکیف یہ خبریں ہم ضروری سمجھا کہ آپ تک پہنچائی جائے. مجھے یہاں پر اجازت ہے, انشاءاللہ شام میں پھر کچھ اور خبروں کے ساتھ ملاقات ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.